अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान इशर कादरी। हम मौजूद हैं बदामी बाग में। यहाँ पर प्याफ मियां अंजुम निसार ग्रुप की जानिब से एक बहुत बड़ा ब्रेक थ्रू है। कह लीजिए कि प्याफ मियां अंजुम निसार ग्रुप जो है वो बदामी बाग में आ चुका है। छाने के हवाले से मुस्तकबिल में देखेंगे जो लोग हैं, अवैस पराचा साहब, शफकत पराचा साहब जो है वो, और उनकी जितनी इंटायर कम्युनिटी थी, बिजनेस लीडर्स थे, टायर कम्युनिटी भी है, दीगर भी लोग हैं, वो तमाम लोगों ने जो शमूलियत है प्याफ मियां अंजुम निसार ग्रुप में कर लिया है। सदर लाहौर चेंबर ऑफ कॉमर्स मौजूद है। यहाँ पर ये एक मामला ये हुआ, मेरे ख्याल से जैसे मैं भूल जाता हूँ, सदर लाहौर चेंबर ऑफ कॉमर्स भी भूल जाते हैं। यहाँ पर डिस्कस किया गया कि टायर कम्युनिटी को कोई प्रॉब्लम हुई थी, उनके गोदाम पर छापा मारा गया। सदर लाहौर चेंबर ने मसला हल कर दिया। इनके ऊपर इल्जामात अपोजिशन की जानिब से ये लगाए जा रहे कि ये काम ही नहीं करते, दफ्तर से निकलते नहीं है। बात सदर साहब सलाम अलैकुम। नहीं बैठे बैठे आप, मैं खड़े होकर बात, आप पे बड़े इल्जाम लग रहे हैं। कहते हैं आप जो है ना, अब यही है, कहते हैं आप मेरा सवाल ले लीजिएगा, कहते हैं आप एसी में बैठे रहते हो, मैं तो आज आया, बड़ी गर्मी लगी है। तो ये लोग कह रहे हैं कि आपने टायरों वाला मसला हल करवा दिया, मार्केट का मसला हल करवा दिया। तो वो चीजें याद रखा करे, बताया तो करे ना लोगों को। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। काजी साहब, आपने बड़ी अच्छी बात की। काम करना, सबसे पहले तो काम करना बिजनेस कम्युनिटी का, वो हम लोग इसलिए नहीं करते कि हम सदर मैं बन गया हूँ लाहौर चैम्बर का। हम लोग इसलिए करते हैं कि ये मैंडेट दिया है लाहौर की बिजनेस कम्युनिटी ने 2024 में हमें, उसका तकाजा ये था कि हम काम करें। दूसरी बात ये है कि हम समझते हैं कि इस वक्त हमारे पाकिस्तान में, हमारे पाकिस्तान जी की जो इकोनॉमी है वो बिहाइंड द सीन जितनी कैपेसिटी उसमें है उस तरह ग्रो नहीं कर रही। तो हमारा माने हमें ज़ाती तौर पे, हम ये जो क़यादत आपके सामने बैठी है, अंजुम निसार साहब बैठे हैं, इवन के शफकत पराचा साहब बैठे हैं, अवैस बैठा है, मोहम्मद अली मियाँ साहब बैठे हैं, इनसे पूछें इनके ज़ाती बिजनेस में अल्हम्दुलिल्लाह हम दामे दरमे सुखने किसी ना किसी हद तक अपने काम चला रहे हैं। लेकिन हम ये समझते हैं कि पाकिस्तान की इकानमी जो पोटेंशियल मौजूद था वो सही तरीके से उस तरह ग्रो नहीं की। हमारा असल टारगेट ये है कि पाकिस्तान की इकानमी को, इसको अपने पाँव पे खड़ा करना। बाकी रहेगी कि काम किसने किया किसने नहीं किया। मैंने कोई अपनी प्रमोशन नहीं करवानी। मैंने इंतहाई मैं, मेरे ख्याल में आप बताएं किस मार्केट में मैं नहीं गया, किस इंडस्ट्री में नहीं गया, किस उन्हें देखें, अपोजिशन को कहने के लिए कुछ ना कुछ तो उनके लिए कोई उन्होंने अपनी सियासत करनी है, उसके लिए उनका। मैं ये समझता हूँ कि ये लोग मेरे सामने बैठे हैं, मैं अपने मुंह से बात करना नहीं चाहूँगा। आप इनसे पूछें, कैमरा उनकी तरफ देखें, आपका काम हुआ है कि नहीं हुआ। तो आप लोग जाते क्यों नहीं मसले लेके? वो गिला करते हैं आप लोगों से, आप मसला भाई सदर साहब के एतराज ये आया कि कहते हैं कि ये काम नहीं करते। किया काम आपका? नहीं, बिल्कुल। जब हमें जरूरत पड़ी है, जहाँ पे हमें इनकी जरूरत महसूस हुई है, हमारे साथ मेहनत कर रहे हैं। हाँ बिल्कुल। ये सर दसो काम किया भी इन्होंने, काम किया जनाब। से साइकिल साहब ने खुद उम्र की तय वैसे आप कुछ 2-3 लोग साथ ही रहे। कोई लगे कि आप सारे घर के मतलब पार्टी भी कोई पता लगे लेकिन अपने पार्टी में पावरफुल गल की जो माल मिले ना। अच्छा, माल लाभ गया, मिल गया तो आया माल फिर फर्स्ट टाइम मिले, लाइफ में फर्स्ट टाइम माल मिला। इसमें टेक्निकल बात मैं ऐड कर दूं। ज्यादातर अवैस भाई ने बहुत ज्यादा इसमें इन वाले केस में एक टेक्निकल इशू था। इस केस में, टायरों के केस में, ये लोग बैठे हैं, सीजर कटने के बाद माल वापस नहीं होता। इनका सीजर कट गया था, फिर भी माल इनके गोदामों में आ गया। मैं खुद भी इंपोर्टर हूं और मुझे पता है। आप इनसे पूछिए, इनसे मेरा डायरेक्टली तारुफ कितना एक था। मैंने ये मेरे पास आए, मैंने फौरी टेकअप किया इस इशू को, और मैंने फिर देखें कुछ बंदे को, मैं खुद भी इंपोर्टर हूँ और मुझे पता है इस इशू को कैसे रिजॉल्व करना है। तो मैंने उस सेक्टर का बंदा लिया। अवैस चूँकि टायरों का इंपोर्टर है और मुझे पता था कि ये बंदा जाके इस केस को किस तरह रिप्रेजेंट कर सकता है। अब मैं आता हूँ थोड़ा सा अवैस भाई की तरफ, चूँकि आज इन्होंने ज्वाइन किया है। हाँ जी, नो डाउट। देखिए, मैंने ये, इनको मैं चैम्बर से भी जानता हूँ, फिर अवैस भाई के साथ मैंने सफ़र किया। इंसान का पता लगता है जब आप उसके साथ सफ़र करें। तो मेरा ये मानना था कि ये जो लोग रियल, जो बिजनेस कम्युनिटी को जो रिप्रेजेंट कर सकते हैं, जिनके पास कैपेबिलिटी है, जिनके पास नॉलेज है और जिनके पास दर्द भी है बिजनेस कम्युनिटी की खिदमत करना,
یہ میرا ٹارگٹ یہی تھا, ہماری لیڈرشپ کا بھی ٹارگٹ یہی ہے کہ رائٹ مین فور دا رائٹ جاب, وہ ان کو لایا جائے. انہی کے یہ ایسے لوگ چیمبر میں آئیں گے تو چیمبر کی اپنی انٹیگریٹی ہے, ایک انسٹیٹیوشن ہے چیمبر, اس کی وہ انٹیگریٹی مزید اس میں اضافہ ہوگا, بزنس کمیونٹی کے مسائل حل ہوں گے. اور بار بار آپ ان کو کہہ رہے تھے کہ بہت معصوم لگتے ہیں, معصوم بھائی میں نے آپ کو بتایا ہے ان کے پاس اتنی کیپیسٹی ہے, اور ان کے بارے میں کہوں گا میری کشتی کو شکستہ دیکھ کر تانے نہ دو, ڈوب کر ساحل کی بنیادیں ہلا سکتا ہوں میں. اور میں اکثر کہا کرتا ہوں کہ یہ جو اچھے لوگ ہیں, خاندانی لوگ ہیں, اس قسم کے لوگوں کو بزنس کمیونٹی کی سیاست میں آنا چاہیے. یہ نہیں آ رہے تھے, ہم لوگ ان کو کھینچ کے لائے ہیں. یقین کریں میں نے شفقت پراچا صاحب سے میں نے منتیں کی ہیں کہ میں اویس کو میں اپنے ساتھ رکھنا چاہتا ہوں. اویس کو ہم نے لے کے آنا ہے چیمبر میں. اویس کے جیسے بندے ہم نے, صرف یہی نہیں, ان جیسے بندے, یہ موضوع میرے ساتھ بیٹھا ہے, ان کو بھی ہم لے کے آئے ہیں. کیوں لے کے آئے ہیں کہ یہ لوگ ہیں ٹرو فیس آف دا بزنس کمیونٹی. ان کو یہ اچھے لوگ, آپ باہر جب سے جوائن کیا ہے اویس نے, ہر بندہ یہ کہہ رہا ہے اچھا ہے, ہر بندہ یہ کہہ رہے ہیں شفقت سی پراچا صاحب اچھے ہیں. تو یہ اچھے لوگوں کا کام ہے کہ ان کو آگے لے کے آیا جائے. تو اچھوں کے بارے میں بھی سن لیجئے, وہ کہتے ہیں کہ چاہیے اچھوں کو جتنا چاہیے, وہ اگر چاہیں تو پھر کیا چاہیے. تو میں انشاءاللہ آپ سے وعدہ کرتا ہوں, ہم نے یہ جو میں نے پہلے دن سے جو صدارت کا عہدہ لیا تھا وہ اس عزم کے ساتھ لیا تھا کہ ہم نے بزنس کمیونٹی کی خدمت کرنی ہے, ہم نے اس ملک کی اکانومی کو اپنے پاؤں پہ کھڑا کرنا ہے. ہم نے اس ملک سے بہت کچھ لیا ہوا ہے, انشاءاللہ اس کو لوٹانا ہے اپنے ملک کو. اس ملک کی وجہ سے ہمارا نام بھی ہے, ہمارے پاس عہدے بھی ہیں, ساری چیزیں ہیں. تو انشاءاللہ اس ملک کی کسی نہ کسی حوالے سے ہم نے خدمت کرنی ہے, اس ملک کی اکانومی کو اپنے پاؤں پہ کھڑا کریں گے. یہی عزم ہے. چند دن انشاءاللہ رہ گئے ہیں میرے پاس, آخری دن تک, پہلے دن سے لے کر آج تک بڑی انتہائی ایمانداری سے اور کوشش کی ہے کہ بزنس کمیونٹی کی اور اپنے ملک کی اکانومی کی خدمت کروں. جتنے چند دن باقی رہ گئے ہیں اس میں بھی کریں گے. اور کوئی یعنی آپ جس سیکٹر میں بھی جائیں گے, کسی انڈسٹری کے جا کے آپ پوچھ لیں, روڈا, ای پی اے, ایل ڈی اے, جو انڈسٹری بند ہوئی ہے بہت سارے علاقوں میں ہم نے جا کے کھلوائی ہے. ٹائمنگ کے حوالے سے ہم نے کام کیا. اور انشاءاللہ یہ کہتے ہیں نا چند چڑیا دے سارے ویکھ لیندے نے, وہ کسی نے دسنے دی ضرورت نہیں. تو میں ان چیزوں کے ساتھ آپ تمام دوستوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں, اور اویس کو میں ایک مبارکباد پیش کرتا ہوں. اور آپ نے شفقت صاحب اس کا ہاتھ میرے ہاتھ میں دیا ہے, تو انشاءاللہ میں آپ کو وعدہ کرتا ہوں کہ ہم آپ کو مایوس نہیں کریں, اور پاکستان لاہور کی بزنس کمیونٹی کو بھی ہم مایوس نہیں کریں. تھینک یو ویری مچ. پاکستان زندہ باد. میں ایک بات ویسے یہاں پر کہنا چاہ رہا ہوں, یہ جو ابھی مظاہرہ تھوڑا سا کیا تھا, فہیم الرحمان سہگل بڑا شریف بندہ ہے یار, مطلب الزامات بھی لگا رہے ہو. دیکھیے جنہوں نے کام کیے ہیں میرے خیال سے تھوڑا سا اتنا گنجائش دے دینی چاہیے کہ اگر کسی نے کارکردگی دکھائی ہے. گزشتہ سال ہم دیکھتے رہے ہیں کہ پورے سال انڈسٹری کو کھلواتے رہے. فہیم الرحمان سہگل صاحب, میں ان کا ویسے بھی فین ہوں, اچھے بندے ہیں. تو جو بھی الزامات ہیں, اعتراضات ہیں, جواب یہ خود ہی دے سکتے ہیں, تو انہوں نے دینے کی کوشش کی ہے. بادامی باغ میں پیاف می انجم نثار گروپ نے بڑا پاور شو کر دیا ہے.